बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहाबिहि व बारिक वसल्लम। नबूवत अपने औजे कमाल पे पहुँच के जी तो मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ख़त्म हो गई। बेशक। अब इस औजे कमाल का इंसान को क्या फ़ायदा पहुँचा? और ख़त्म नबूवत का सबसे बड़ा फ़ायदा जो इंसान को पहुँचा ना जी, वो ये है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानने के बाद हमें किसी को मानने की ज़रूरत नहीं। बेशक। हमारे गले से गुलामी के तमाम पटे उतर गए। वाह वाह। ये ख़त्म नबूवत की सबसे बड़ी खूबसूरती है कि जब मैंने मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मान लिया, फिर मुझे किसी पीर फ़कीर इमाम किसी की ज़रूरत नहीं है। जो चीज़ जो उनके ताबे होगा हम उसको मानेंगे। बेशक। हम उसके पाँव धोने के भी तैयार हैं जो मेरे रसूल के ताबे होगा। बेशक। लेकिन जो मेरे रसूल से अगेंस्ट होगा, ताबे नहीं होगा, वो चाहे जो मर्जी हो, वो हवा पे उड़े, वो चाहे पानी पे चले, हम उठा के बाहर फेंक देंगे। बेशक। ये सबसे बड़ा इनाम है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत का कि इंसान को हर किसी की गुलामी से आज़ाद कर दिया कि आज के बाद इंसान को किसी की गुलामी की ज़रूरत नहीं। उसने अल्लाह की गुलामी कर ली, उसके बंदे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खातमुल नबूवत में मान लिया, वो इस मकसद में पूरा हो गया। सुभान अल्लाह। दूसरा ये फ़ायदा है कि कोई बंदा ये दावा नहीं कर सकता, ठीक है जी, कि किसी भी हैसियत से ठीक। मौला अली अलैहिस्सलाम जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह मुबारक परवाज कर गई तो जस्द मुबारक पर आए, बोसा दिया और कहा, या रसूलल्लाह, आपकी मौत दूसरे अंबिया की मौत से मुख्तलिफ है। हाय। आज आपकी मौत के बाद आसमान का जमीन से राब्ता खत्म हो गया, फिनिश। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई बंदा किसी भी हैसियत में कोई इल्हाम किसी चीज का दावा नहीं कर सकता। बेशक। जितना कोई करेगा वो बकवास और ड्रामेबाजी हो। ये जो कादियानी दजाल ने किया जी, को जिल्ली नबी, बुजूरी नबी, उम्मती नबी, ये सारी बकवास है। अगर अबू बकर, उमर, उस्मान, अली, तला ये लोग उम्मती नबी नहीं तो मिर्जा कहां से उम्मती नबी हो गया? उम्मती नबी, कोई नबी नबूवत का कोई दावा कर ही नहीं सकता। ये इस पे मैं थोड़ा सा टाइम इसलिए लिया है कि ये बड़ा बारीक नुक्ता है और हमारे नौजवानों को समझाने वाली बात है। देखें, आप अब जब जिंदगी गुजारते हैं ना, तो आपको अपनी प्रायोरिटीज एंड आइडियल्स में कुछ चीजों पर स्टबन होना पड़ता है। नॉट ऑल, आपको हर जगह एतदाल में रहना चाहिए। बिल्कुल, ये दर्स है हमारे रसूल का। वाह। स्टबन नहीं होना चाहिए, लेकिन कुछ ऐसे आपके पैरामीटर्स होते हैं जिन पे आपने स्टबन होना होता है, अदरवाइज वो काम खराब हो जाता है। एक मुसलमान के लिए 3 पैरामीटर्स हैं जिस पे हम स्टबन हमें होना चाहिए और हमारी पूरी नौजवान नस्ल को ये सबक याद कर लेना चाहिए। बिल्कुल। कि एक, अल्लाह की तौहीद, हम अल्लाह के में किसी किस्म का कोई शिरक नहीं पड़ता। बिल्कुल। बेशक। बेशक। जियोमेट्रिकल प्रेसिजन इस पे है। कोई शक। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खत्म नबूवत, बेशक। इस पे भी जियोमेट्रिकल प्रेसिजन है, कोई बंदा ये दावा नहीं कर सकता। और नंबर 3, वालिदैन का एहतराम। जी, ये 3 ऐसी चीजें हैं, ये जब भी अल्लाह का पैगाम आया, अल्लाह की किताब उतरी, सहीफा उतरा, नबूवत भेजी गई, ये 3 चीजें इंसान को बताई गई कि इन 3 चीजों के ऊपर तुमने अमल करना है। अल्लाह, रसूल जो भी उस वक्त के थे, और हमारे लिए मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और वालिदैन का एहतराम। इस पे इंसान को बड़ा स्टबन और नॉन फ्लेक्सिबल रहना चाहिए। ये तमाम इंसानियत के लिए बेसिक मैसेज है। बेसिक मैसेज है। सही। 3 इसमें अब अगली बात जो आती है वो ये आती है कि ये क्यों शक पैदा होता है, ठीक है। और जब आपके ज़हन में इस बारे में शक पैदा होते हैं ना नबूवत के बारे में, तो फौरी तौर पर शैतान आप पे हमलावर होता है। बिल्कुल। फौरी तौर पर हमलावर होता है और वो आपको काबू कर लेता है। सही। ये बड़ा एक हथियार है। जो लोग नबूवत का झूठा दावा करते हैं ना, वो पढ़े लिखे तबके को बहकाएंगे हैं और उसके बाद उसे कहेंगे इस्तिखारा कर लो जी। अच्छा। जो ही आप इस्तिखारा करने पे राजी होते हैं ना, आपके ऊपर शैतान हमलावर हो जाता है और आपका इस्तिखारा इस तरह का हो जाता है कि ये तो सच है। क्योंकि कल मैंने आपको बताया कि शैतान हैज द पावर टू कम इन द माइंड। उसको पता चल जाता है कि अब ये लैंड जो है ना, ये साइल फर्टाइल हो गई है मेरे लिए। दिस हैपेंड विद माय फ्रेंड, ही वाज एमबीबीएस डॉक्टर, बड़ा अच्छा मुसलमान था। उसकी बहस हुई किसी कादियानी के साथ,
تو اس نے کہا جی نہیں ٹھیک ہے تم میری بات نہیں مانتے تم استخارہ کر لو, میرٹ کی بات ہے. اچھا اس نے کہا میں استخارہ کر لیتا ہوں. اب اس کو استخارہ جو ہے وہ کوئی اور آ گیا, اس کو خواب آ گیا کہ اچھا خواب آ گیا اس کو. استخارہ یہی ہوتا ہے نا جی. اللہ. اور بھی کئی طریقے ہوتے ہیں استخارے کے. پر جو اس نے صحیح صحیح. وہ اس نے پہلے میرے سے نہیں بول رابطہ یہ ہوا تو وہ بڑی پریشانی میں میرے پاس آیا, فیصلہ آباد میں تھے ہم. اس نے مجھے کہا کہ یار یہ, میں نے کہا یار تو نے کیا کیا ہے, تو نے جو ہی یہ مانا کہ ہو سکتا کہ ہے تو ایسا ہو سکتا ہے تو کافر ہو گیا. امام ابو حنیفہ نے فتویٰ دیا ہوا ہے اس کے اوپر کہ ختم نبوت کے منکر سے دلیل مانگنے والا بھی کافر ہے. اللہ. کہ اس نے دلیل مانگ کے شک کا اظہار کیا. شک کی گنجائش ہی نہیں اس معاملے ہے میں. نہیں سر, اٹ از جیومیٹریکل پرسیژن ہے اس میں. ایک کہتے ہیں نا نینو اشاریہ جو بھی کچھ اس کی بھی گنجائش نہیں ہے. اور قرآن میں بھی ہے کہ آج دن تم پر مکمل کر دیا. مکمل کر دیا گیا, وہی وہ کمال دے دیا گیا نا. واہ. تو اس کے اوپر ہماری نوجوان نسل کے لیے یہ خصوصی پیغام ہے کہ اس پہ ہم سٹبن رہیں گے. اس کے علاوہ ہم ساری زندگی میں جتنے بھی اسپیکٹ ہیں ہم اعتدال میں گزاریں گے, ہاں ہم فلیکسیبل میں رہیں گے. ان میں ریسرچ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, ان 3 پوائنٹ, آپ کے والدین کے ساتھ کوئی گستاخی کرے آپ کا کوئی حق نہیں بنتا اس کے ساتھ کوئی ریلیشن رکھنے, کوئی بندہ بھی ہو. والدین ایون مشرک ہوں, آپ ان کی اس حوالے سے شرک کے حوالے سے بات نہ مانیں, پھر بھی آپ کو حق نہیں کہ آپ ان سے بدتمیزی کریں. ٹھیک ہے, اس میں بھی پرسین ہے, جیومیٹریکل پرسین ایگزسٹ کرتی ہے. ماں باپ کا احترام لازم ہر حال آپ کے پاس کوئی اختیار نہیں ان کی بے ادبی کرنے کا, اور نہ ہی اس شخص کے ساتھ ریلیشن رکھنے کا جو آپ کے والدین کا گستاخ ہو. تو یہ 3 چیزیں جو ہیں نا جی یہ بہت ضروری ہیں. ٹھیک ہے, آگے دوسری چیز جو تھی ہم نے کی تھی کہ یہ قرآن جو ہے وہ کس طرح سے سب سے بڑا واقعہ ہے رمضان کا. سبحان اللہ. اب اس میں 2-4 چیزیں آج میں بتاتا ہوں آپ کو جلدی سے, کہ جب قرآن نازل ہوا تو اس سے پہلے ایک سائنٹیفک نظریہ تھا ٹالمی کا. ٹھیک ہے جی, ٹالمی کا نظریہ یہ تھا کہ زمین کھڑی ہے اور ساری چیزیں اس کے گرد گھوم رہی ہیں. صحیح. اس کے بعد سائنس نے ترقی کی اور 15ویں صدی میں آ گیا کوپرنیکس. اس نے کہا نہیں سورج کھڑا ہے اور زمین اس کے گرد گھوم رہی ہے. اس کے بعد یہ 90s میں 20ویں صدی میں آگے ہم نے ہبل اوپر بھیجا تو ہبل نے کہا کہ یہ ساری چیزیں گھوم رہی ہیں اپنے اپنے مدار میں. ٹھیک ہے جی. اب قرآن نے کیا کہا 7ویں صدی میں, قرآن ان کے درمیان میں آ گیا. 7ویں صدی میں قرآن نے کہا کہ کچھ بھی نہیں کھڑا, سارا ہی گھوم رہا ہے. اللہ. ٹھیک ہے, یعنی میننگ دیر بائی کہ جو بات سائنسدانوں نے 1300 سال کی تحقیق کے بعد پائی وہ قرآن نے آپ کو 1300 سال پہلے بتا دی ہوئی تھی. سبحان اللہ. تو اس کا مطلب ہے کہ قرآن انسان کے ذہن سے آگے جا رہا تھا. واہ واہ. ٹھیک ہے نا جی, جو کل میں نے آپ سے بات کی تھی کہ ایک سٹیپ آگے ہوگا, ایک سٹیپ انسانی ذہن قرآن کے پیچھے آئے گا. بالکل. یہی پڑھتے ہوئے نوجوان نسل سے میرا درخواست ہے کہ یہی آپ نے خیال رکھنا ہے کہ آپ قرآن کو پڑھیں, قرآن سائنس سے یا انسانی ذہن سے آگے ہے. ٹھیک ہے, سمجھنے کی ضرورت. ہاں, آپ نے اس کو سائنس کو آگے سمجھ کے نہیں پڑھنا. ہاں, جو کلیہ سائنس کا اور قرآن کا آپس میں میچ کر جائے وہ فائنل ہے, وہ فائنلٹی ہے. مثلا قرآن میں آ گیا کہ ہم نے تمام حیات کو پانی میں سے پیدا کیا ہے. 1977 میں سر جیمز جینز نے یہ ثابت کر دیا کہ تمام حیات پانی سے پیدا ہوئی ہے. اٹ از فائنلٹی. ٹھیک ہے نا, یہ کو انسائڈ کر کے قرآن کا. لیکن اگر کوئی بات سائنس کی سمجھ نہیں آ رہی تو آپ سمجھ لیں کہ سائنس پیچھے ہے, انسان کے ذہن سے قرآن بہت آگے. تو یہ آپ کا بہت خوبصورت بات کیا آپ نے عبدالسلام صاحب. آپ اتنے خوبصورت انداز میں بتاتے ہیں کہ وقت کا اندازہ ہی نہیں ہوتا. تو آج کا ہمارا وقت جو ہے وہ ختم ہوا.